नाज़रीन, इस वक्त मैं आपसे मदीना पाक से तकरीबन कोई 80 मील और ये सफ़र तकरीबन बनता है आने जाने का 320 किलोमीटर के फासले पर जो मकाम बदर है, जिस मकाम पर ग़ज़वा बदर हुई। और नाज़रीन, 17 रमज़ान को आप जानते हैं कि आका अलैहिस्सलाम के हमरा 313 सहाबा किराम थे। आका अलैहिस्सलाम यहाँ तशरीफ़ लाए तो 17 रमज़ान मुबारक को आपको पता है कि ये जंग हुई, ये मसला हुआ है। तो ये आपको जानना चाहिए कि इस मौके पर अल्लाह ताला ने मुसलमानों की खास मदद की है। एक तो पहली बात यह कि जिस जगह मुसलमान ने पड़ाव किया था वहाँ पर रेत थी और जहाँ पर कुफार थे अबू जहल कंपनी, वो जगह जो थी वो सख्त हुई। फिर क्या हुआ, अल्लाह ताला ने करम फरमाया, बारिश हुई और रेत जो थी बिल्कुल मजबूत हो गई। ये पहली मदद। उसके बाद यह है कि आका अलैहिस्सलाम के लिए एक सहाबा किराम ने छप्पर तैयार किया। आका अलैहिस्सलाम सारी रात इबादत कर रहे थे और मेरे आका ने रब की बारगाह में इस तरह इल्तिजा की, या अल्लाह, ये जो मुट्ठी भर मुसलमान हैं, अगर आज इनको फतह नसीब ना हुई तो सजदा करने वाला क्यों नहीं होगा। फिर आप देखें कुरान मजीद में बाकायदा मौजूद है कि अल्लाह ताला ने किस तरह मदद की। 1000 फरिश्ते, 3000 फरिश्ते, 5000 फरिश्तों के लिए अल्लाह ताला ने मदद की। और ये फरिश्ते जो है ये इस पहाड़ पर उतरे हैं, इस पहाड़ पर फरिश्तों के ज़रिए अल्लाह ताला ने मदद की। और ये जो है बदर का मकाम है। 14 सहाबा किराम शहीद हुए, जिसमें से 13 सहाबा किराम के मज़ारात यहाँ है। और यहाँ पर क्योंकि ये बदर की बहुत बड़ी आबादी है और बाकी जो बदर के यहाँ लोग सोचने का मिसाल होता है, उनकी तकफीर भी यहाँ होती है। ये तमाम मुसलमानों का मुश्तरका एक कब्रिस्तान है यहाँ के इलाके के लोग हैं। इसलिए सहाबा किराम की कब्रों के बाकायदा निशानदेही तो यहाँ नहीं है, लेकिन 13 सहाबा किराम के मज़ार यहाँ है। एक सहाबी का मज़ार अलग मकाम भी है। ये बहुत मुक़द्दस मकाम है। अल्लाह ताला ने ग़ज़वा बदर, ये इस्लाम की पहली जंग थी और इतनी अल्लाह ताला ने कामयाबी अता फरमाई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, सहाबा किराम को, जिस पर तारीख़ नाज करती है। और ये हक़ और बातिल के दरमियान एक मार्का था। 313 हज़ारों पर गालिब आ गए। सहाबा किराम के पास खाने पीने का सामान कम था, सवारियाँ कम थी, असला कम था, लेकिन अल्लाह ताला की मदद इस पर कदर शामिल हाल हुई। आका अलैहिस्सलाम की जो दुआएँ थी, मेरे आका की इल्तिजाएँ रंग लाई है कि अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी कामयाबी से नवाजा है। इस मौके पर मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि आज बहुत सारे मुसलमान जो डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, मुसलमान ममालिक जिन अमेरिका ताकतवर है, फलां ताकतवर है, एक बात याद रखें, इस्लामी जितनी भी जंगें हुई कभी असले के ज़ोर पर नहीं हुई, कभी तादाद के ज़ोर पर नहीं हुई, अल्लाह की तरफ से मदद हुई हमेशा। तो इस वक्त फ़लस्तीन का जो मामला है, इसराइल तो फ़लस्तीन का आगे कुछ भी नहीं है। मुसलमानों की जितनी अल्लाह ने पावर की तादाद दी है उसके हिसाब से इसराइल कुछ भी नहीं है। बैतुल मक़दिस पर जो काबिज बने बैठे हैं, फ़लस्तीन पर जो अंबिया की सरज़मीन है, बदकिस्मती ये है कि मुसलमानों की बेइत्तेफ़ाक़ी है। अल्लाह करे मुसलमानों में इत्तेहाद हो जाए, यकजहती हो जाए। मुसलमानों के जो हुक्मरान है, गैरत की गोली खान है, वह इसी का सही तरीके से इजलास बुलाने, फ़लस्तीन का साथ दें। मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह अल्लाह ताला ने ग़ज़वा बदर में मदद की है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े और ये बदरी सहाबा किराम के सदक़े अल्लाह ताला फ़लस्तीन में मदद करेगा। ये बहुत मुक़द्दस मकान है, इसके तो आप ज़ियारत करें। ये पूरा ये मेरे भाई आपको दिखाते हैं माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं, ये बदर का, ये आप देख सकते हैं, ये बदर का कब्रिस्तान है। शुहदा के यहाँ मज़ारात हैं। ये बहुत मुबारक मकाम है। सामने जो पहाड़ है, ये पहाड़ भी वो हैं जिस पर फरिश्ते उतरे हैं। और ये जो बदर का मकाम है, इतना मुबारक मकाम है, इतना मुबारक मकाम है कि मेरे पास अल्फाज नहीं। सहाबा किराम बदर के मौके पर शहीद हुए हैं। 13 सहाबा किराम जिनके मज़ारात यहाँ हैं, ये बदर के मकाम पर जो मैंने भी आपको दिखाया, उनके अस्माए गिरामी यही हैं। उनके 13 सहाबा किराम के एक साहबी हैं जिनका मकबरा, इनके मज़ार अक्दस यहाँ नहीं है। 13 सहाबा किराम जो शहीद हो उनका यहाँ है। और ये वो जंग थी जिसमें सहाबा किराम इस कदर हिम्मत के साथ, जुर्रत के साथ लड़े हैं कि अल्लाह ताला ने इस कदर उनको फतह नसीब की है कि बेटे की परवाह नहीं की। नाज़रीन, इस्लाम की बात करने के लिए इस वक्त मैं इस्लामाबाद से मुखातिब नहीं हूँ। इस वक्त मदीना पाक से 80 मील के फासले पर जो किताबों में है और किलोमीटर जो बनते हैं, ग़ालिबन ये तकरीबन आने जाने के जो बनते हैं तकरीबन को 320 किलोमीटर बनते हैं। तो मैं मकाम बदर पे इस वक्त हाज़िर हूँ। ये मकाम सारा इलाका जो ये मकाम बदर है, इसको मकाम बदर कहते हैं। लेकिन ख़ास तौर पर ये जगह छोड़ी गई है कि ये मकाम बदर की निशानी है। ये मकाम छोड़ा गया है
جو بدر کا قبرستان ہے وہ الگ ہے، وہاں پر ابھی ہم نے حاضری کی ہے، اور یہاں پر یہ بدر کا مقام مشہور ہے، یہ جگہ چھوڑی گئی ہے جہاں پر آقا علیہ السلام صحابہ کرام نے کفار سے جنگ کی ہے، اور غزوہ بدر اسلام کی پہلی اور تاریخی جنگ جو حق اور باطل کے درمیان ایک مارکا تھا، اور آپ جانتے ہیں کہ مسلمانوں کی تعداد 313 تھی، کفار ہزاروں کی تعداد میں تھے۔ جب آقا علیہ السلام اور صحابہ کرام پہنچے تو کفار نے اچھی جگہ پہلے منگ لی تھی، اس جگہ پر کفار جا کر بیٹھی ہیں جو جگہ سخت تھی، اور صحابہ کرام میرے آقا جس جگہ پر تشریف لائے وہاں پر ریت تھی۔ پھر ہوا کیا، اللہ تعالیٰ نے مدد کیسے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بارش برسا دی جس سے وہ ریت جو ماشاءاللہ سیمنٹ کی طرح مضبوط ہو گئی ہے، یہ پہلی مدد تھی۔ پھر 313 صحابہ کرام، پھر آقا علیہ السلام نے یہ جو مسجد ہے مسجد العریش، یہاں پر آقا علیہ السلام کے لیے صحابہ کرام نے چھپر تیار کروایا جس میں آقا علیہ السلام نے ساری رات دعا کی۔ ایک طرف ابو جہل ان کے جو کمپنی تھی وہ عیش و عشرت اور یعنی کہ اس میں مبتلا تھے، شراب و کباب میں، اور دوسری طرف میرے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تھے، اور میرے آقا نے جو دعا فرمائی وہ ایسی دعا ہے کہ جس پر جتنا فخر کیا جائے کم ہے، کہ اللہ اور اللہ کے محبوب کا تعلق جتنا مضبوط تھا، اس میرے آقا نے ناز سے دعا کی کہ یا اللہ یہ جو مٹھی بھر مسلمان ہیں اگر آج ان کو فتح نصیب نہ ہوئی تو یہ سجدہ کرنے والا کیوں نہیں ہوگا۔ پھر وہ ہوا کہ اللہ نے اپنے محبوب کی سن لی، میرے اللہ کے محبوب کی دعا قبول ہوئی، یہ 313 ہزاروں پر غالب آ گئے، اور یہ جو سامنے پہاڑ ہے جو کئی کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے اس پر فرشتے اترے ہیں اور مسلمانوں کی مدد کے لیے 313 ہزاروں پر غالب آ گئے۔ اور یہ بھی ناظرین میں عرض کرتا چلوں کہ جب اس یہ جو غزوہ بدر کی غزوہ ہوا اس میں 14 صحابہ کرام شہید ہوئے، جن میں سے 13 صحابہ کرام کا یہ جو مقام ہے بدر کے موقع پر قبرستان ہے، وہاں پر باقاعدہ 13 صحابہ کرام کے مزارات موجود ہیں، اور ایک صحابی کا مزار یہاں موجود نہیں ہے، وہ ایک اور مقام پر ہے۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ جو کفار مارے گئے 70 کفار مارے گئے، ان کو ایک بات یہ ایک روایت یہ ہے کہ اس کنویں میں ڈالا گیا، یہ کنواں تھا، اور یہ بھی آتا ہے کہ وہ جہاں پتھر پڑے ہیں وہاں پہ ڈالا گیا۔ تو بہرحال 2 قول ہیں اس کے متعلق، یہ بھی ہے وہ بھی ہے، لوگ یہاں پر پتھر پھینکتے ہیں، 70 کفار کو اس کنویں میں ڈالا گیا، اور میرے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس کنویں میں تشریف لائے، اور میرے آقا نے کفار کو مخاطب کر کے کہا ہاں جی تمہارا کیا حال ہے، تمہارے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ اس کو کہا، حضور کی بارگاہ میں عرض کیا یا رسول اللہ کیا یہ آپ کی بات سنتے ہیں؟ میرے آقا نے فرمایا یہ آپ سے زیادہ سنتے ہیں۔ تو ناظرین مجھے کہنے دیجیے، جب کفار جو میرے آقا کے مقابلے میں آئے وہ میرے آقا کی بات سنتے ہیں اور سلام یعنی کہ بات چیت ساری بات سنتے ہیں، جواب دینے کی طاقت ان میں نہیں تھی، پھر جب ہم آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں جا کے التجا کرتے ہیں، جب بدری صحابہ کرام کو جا کر ہم سلام پیش کرتے ہیں، جنت البقیع میں سید الشہداء کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے ہیں، آپ اندازہ لگائیں ہمیں کس قدر ہماری بات سنتے ہوں گے، جواب عطا فرماتے ہوں گے، بس یہ تو ہم سن نہیں سکتے۔ یہ العرشی مسجد ہے اس کا نام، جہاں آقا علیہ السلام نے عبادت فرمائی، یہ بدر کا مقام ہے، بہت ہی مقدس مقام ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس مقام کے وسیلے سے جو دعا کی جائے اللہ تعالیٰ کا کرم ہوگا۔ اور یہ جو قبرستان ہے وہ الگ ہے، یہاں پر بہت بڑی آبادی ہے، اب ہم ایسی جگہ پہ کھڑے ہیں کہ پوری آبادی آپ کو شاید نظر نہ آئے، میرے کیمرے میں اگر گھما بھی آبادی ہی آبادی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں مسجدیں بنی ہوئی ہیں، یہ آبادی ہے، لیکن اس وقت یہ بدر کا مقام تھا، یہ سارا مقام ہی بدر کا تھا، اس وقت آبادی تو یہاں نہیں تھی، لیکن اب یہاں پر آبادی ہے۔